बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लस्सर मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड। हाँ जी, किदा फिर ये वीडियो स्पेशल जो है हमारे भाई जो बाहर बैठे हुए हैं, दायरे गैर में बैठे हुए हैं, जो यहाँ से पैसे इकट्ठे करके किसी से हदार पकड़ करके किसी रिश्तेदार से या किसी दोस्त यार से वो बाहर जाते हैं अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए और अपनी ज़िंदगी की जो ज़रूरियात होती हैं उन्हें पूरा करने के लिए मुल्क से बाहर जाते हैं। और ये सबसे ज़िंदगी में मुश्किल काम होता है, अपने प्यारों को छोड़ करके जब आप किसी बाहर दूसरे मुल्क में जा करके एक तो मेहनत मजदूरी कर रहे होते हैं और फिर अपने करीबी जो माँ बाप बहन भाइयों से दूर रह करके आप ये भी एक बहुत बड़ा वक्त होता है, मुश्किल वक्त होता है। तो ये आप तकलीफ़ें बर्दाश्त करते हैं और बाहर जो है आप अपने मुल्क का भी सहारा बनते हैं और अपने घर वालों का भी सहारा बनते हैं। कोई बेचारा डॉलर की शक्ल में, कोई यूरो की शक्ल में, कोई दरम की शक्ल में, मुख्तलिफ करेंसीज की शक्ल में पैसा लेकर आता है, अपने घर वालों का सहारा बनता है और साथ ही अपने मुल्क का सहारा बनता है। तो ये वो तबका है जिसे हम ये ना कहें कि ये एक कमाऊ पुत्र है, ये बेसिकली एक कमाऊ पुत्र होते हैं अपने घर वालों के लिए भी और मुल्क के लिए भी। तो ये जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, उनके लिए स्पेशल वीडियो है। उन्हें ये हमारा लस्सर मार्केटिंग का ये स्पेशल पैगाम है कि भाई आपने घबराना नहीं है। ये घबराना किस वजह से नहीं कि ये जो रिंग रोड वाला स्कैंडल है इस पे आपने बिल्कुल भी नहीं घबराना। ये रिंग रोड स्कैंडल के 3-4 पहलू हैं, आप मेरी पिछली वीडियोस देख सकते हैं, उनमें मैंने तफसीलन बात की हुई है। तो फिर भी आपको मैं सिर्फ मुख्तसरन बताता हूँ कि इसमें एक बिजनेस जो रियल एस्टेट का टाइकून है, ये सारी उसकी आवाज़ चलाई हुई है। दूसरी वजीरों की आपस में खटपट है, कुछ बदलेबाजियाँ चल रही हैं। और तीसरा ब्यूरोक्रेसी का जो है वज़रा के साथ और वज़रा का ब्यूरोक्रेसी के साथ ये कुछ पुराने मामला थी, उसकी वजह से ये सारी चीज़ें जो है ना गड़ मिक्स करके यूं एक अजीब सा मिक्सर बना के वज़ीर-ए-आज़म तक पहुँचाएगी। और जब एक स्कैंडल वज़ीर-ए-आज़म तक जाता है, अगर वज़ीर-ए-आज़म चुप रह जाते जो पिछली हुकूमतों की तरह अपने वज़रा पर, अपने ब्यूरोक्रेसी पर बोलने की कोशिश ना करते, तो ये वहाँ पर ही दब जाना था। ये इस मामले को दबा भी सकते थे। तो वज़ीर-ए-आज़म ने स्पेशल इसमें इंटरेस्ट लिया और इंक्वायरी बिठाई और जो रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म खान साहब को पहुंचाई गई वो आपके सामने वो मुतनाज़ा है। इस चीज़ को आप भी जानते हैं कि 3 रुकनी कमेटी थी और 3 रुकनी कमेटी में से एक साहब ने, जो कमिश्नर साहब थे, उन्होंने इस पर साइन किए, उन्होंने, और बाकी जो 2 लोग थे कमेटी के जो अरकान थे उन्होंने उस पर साइन नहीं किए, उन्होंने उसे मुस्तरद कर दिया था। तो इस तरह इसकी हैसियत, कोई भी कानूनी हैसियत नहीं रहती। और जब इस रिपोर्ट को अगर आप किसी कोर्ट में चैलेंज किया जाए तो कोर्ट को, आपको पता है, कोर्ट सबूत मांगती है। तो उनके पास कोई भी इस पूरी जो रिपोर्ट, इस पूरी इंक्वायरी के अंदर, इस पूरी रिपोर्ट के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है कि अगर उसके सबूत मांगे जाएं तो ये सबूत पेश नहीं कर सकते। दाएं बाएं की बातें की गई हैं इस रिपोर्ट में बेसिकली कि ये सोसाइटियों को फ़ायदा पहुंचाया गया और लोगों को, और ये वो दूसरा तीसरा, और जिग जैग बनाए गए। अगर जिग जैग भी बनाए गए उस पर भी मैंने वीडियो बनाई है। अगर जिग जैग भी आपने किसी सोसाइटी को फ़ायदा देने के लिए बनाए हैं तो सोसाइटी में तकरीबन 10-20 हज़ार एक सोसाइटी में इंसान बसने वाला है, तो अगर वो फ़ायदा इंसानों को ही होगा तो वो भी हुकूमत का एक काम होता है लोगों को फ़ायदा पहुंचाना। तो अगर आपने फ़ायदा पहुंचा दिया तो कोई बड़ी बात नहीं। तो ऑलरेडी आप हर सोसाइटी से, जहाँ पर जिस सोसाइटी पे इंटरचेंज बन रहा है, आप ऑलरेडी उससे पैसे ले रहे हैं। तो फिर सोसाइटियों से आप रोड के मद में भी पैसे ले सकते हैं। जो जिस सोसाइटी के अंदर से रोड गुजर रहा है तो आप पैसे लेकर के भी आप उन्हें उस अवाम, जो अवाम वहाँ पर रहेगी, जो लोग वहाँ पर रहेंगे, जो पाकिस्तानी वहाँ पर रहेंगे, आप उन्हें फ़ायदा पहुँचा सकते हैं, बेनिफिट दे सकते हैं। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी चूंकि इन चीज़ों पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, खासकर जो रियल एस्टेट सेक्टर है इस पर उनकी बड़ी गहरी नज़र होती है। वो सर्च करते हैं, तलाश करते रहते हैं फाइलें अपनी हैसियत के मुताबिक, जितनी उनके पास बचत होती है, कोई फाइल्स के लिए, कोई प्लाट के लिए, कोई घर और कोई प्लाजा वगैरह ढूंढते रहते हैं। और वो जब अपनी जॉब से फारिग होकर के उनका ये काम होता है कि पाकिस्तान के अंदर इस टाइम ज़मीनों के क्या रेट्स चल रहे हैं, और वो इस पर अच्छा खासा इंटरेस्ट लेते हैं। तो वो जो स्कैंडल अब उनके सामने चल रहा होगा, चूंकि इस पर मीडिया के बड़े बड़े लोगों ने भी प्रोग्राम्स किए और काफ़ी शोर मचा हुआ है मुल्क के अंदर। तो ये सारी चीज़ें जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ इंटरनेट पर देख रहे होंगे तो अच्छे खासे परेशान होंगे। तो उन्हें सबसे पहले तो हम ये कहते हैं कि ये तमाम चीज़ें इंशाल्लाह बहुत जल्द क्लियर होंगी। कोई भी सोसाइटी अगर उसका कोई स्टेटस था इस मामले में तो वो इंशाल्लाह क्लियर होगा। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये इंशाल्लाह ये कोई इतना बड़ा स्कैंडल नहीं था। 2.3 अरब अभी तक हुकूमत ने तो रिलीज़ किए थे। तो वो 25 अरब की करप्शन कोई
مار رہا ہے, کوئی 20 ارب کی مار رہا ہے, تو یہ کوئی اتنی بڑی کہانی نہیں تھی, اسے دبایا بھی جا سکتا تھا, لیکن خان صاحب کی اسپیشل دلچسپی کی وجہ سے یہ جو ہے بہت زیادہ اجاگر ہو گیا ہے. اور جو ایک بڑا بزنس ٹائکون ہے, اس نے یہ پوری جو ہے آپ اسے ریئل اسٹیٹ کا جو ایک بڑا نام ہے, اس نے جب دیکھا کہ یہ رنگ روڈ بن رہی ہے, اس رنگ روڈ کی وجہ سے اس کی پٹی, اس پوری پٹی میں جو ہے مختلف قسم کی ہاؤسنگ سوسائٹیز آ رہی ہیں, اور ان کے ریٹس بھی مجھ سے کم ہیں, اور تمام انویسٹر اور انویسٹمنٹس اور ریئل اسٹیٹ کے جو ڈیلرز ہیں, اور جو اس کے اپنے 3-4 بڑے ڈیلر تھے اس ریئل اسٹیٹ ٹائکون کے, وہ بھی اس میں کود پڑے تھے ان سوسائٹی کو پروموٹ کرنے میں. تو پھر اس نے یہ پوری ہوا چلا دی اور یہ پورا نظام اس نے اپنے آفس سے کنٹرول کیا. تو آپ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ جہاں پیسہ پھینکا جائے, پھر اس نے میڈیا کے لوگوں کو خریدنا شروع کیا, میڈیا پر پیسہ پھینکا, تو یہ تمام چیزیں کیونکہ انویسٹمنٹ ساری یہاں ہو رہی تھی, اور اس کی جو انویسٹمنٹ ہے وہاں پر ایک تو آلریڈی جو ہے کریم وہ کھا چکا ہے وہ, اور اس کے علاوہ جو یہ چھوٹا طبقہ تھا, غریب غربا تھے جو بیچارے, تو کچھ کوئی لوگ فائلیں بیچ کر کے 4 پیسے کما رہے تھے, اور کوئی لوگوں کو آس امید تھی کہ یار کچھ چند لاکھوں میں قسطوں پر ہمیں جو ہے ایک اپنا پلاٹ, اپنا گھر مل جائے گا, وہ لوگ امید لگا کر بیٹھے. تو ساری انویسٹمنٹ اب جو موجودہ دور میں تمام انویسٹمنٹ جو ہے ان پروجیکٹس پر ہو رہی تھی, تو پھر اس نے یہ تمام پوری کارروائی ڈالی. پھر اس میں میں پہلے بتا چکا ہوں کہ لڑائیاں تھیں حکومت کی بیوروکریسی کے ساتھ, تو بیسیکلی یہ کچھ بھی نہیں ہے. انشاءاللہ رنگ روڈ بھی بنے گا, سوسائٹیز جہاں جہاں آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے آپ کی انویسٹمنٹ کہیں نہیں جاتی. اگر آپ نے ہم سے فائل لی ہوئی ہیں تب بھی یہ آپ کو ہمارا مشورہ ہے, اگر آپ نے نہیں لی تب بھی ہمارا آپ کو مشورہ ہے, برادرانہ مشورہ ہے. آپ ہمارے بھائی ہیں, باہر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ پریشان بالکل بھی نہ ہو, انشاءاللہ آپ کی انویسٹمنٹ کہیں بھی نہیں جاتی. اور اگر آپ نے رنگ روڈ کے حوالے سے آپ کا کوئی بھی سوال ہے, کوئی بھی پریشانی ہے, کسی بھی حوالے سے آپ پریشان ہیں, تو انشاءاللہ ہمارے دیے گئے نمبرز پر آپ رابطہ کریں گے. انشاءاللہ جو ہماری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے وہ آپ کے تمام سوالوں کے جواب دے گی, اور آپ کو تسلی بخش جواب دے گی, اور آپ بالکل انشاءاللہ مطمئن ہوں گے. اگر آپ ہمارے کلائنٹ ہیں یا نہیں ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر آپ نے کسی دوسرے تیسرے کسی اور ریئل اسٹیٹ سے بھی, ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ سے آپ نے فائلز لی ہوئے, تب بھی آپ ہم سے رابطہ کر کے آپ جو ہے ایک نمبر بات اگر جاننا چاہتے ہیں, اور اگر آپ جو ہے مصدقہ بات جاننا چاہتے ہیں, تو انشاءاللہ ہم آپ کو دیں گے. اس پر الحسن مارکیٹنگ نے اچھی خاصی کوریج کی اور اچھی خاصی ویڈیوز کا ایک سلسلہ نکالا ہے رنگ روڈ پر, اور اس کے فائدے اور نقصانات پر آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر 5 مہینوں بعد, 6 مہینوں بعد, سال بعد اگر کسی سوسائٹی کو حکومت اسی رنگ روڈ کی کرپشن کے والے سے یا اس پر کوئی چارج شیٹ ہوتی ہے, تو اس پر بھی اگر آپ یا کوئی سوسائٹی بند ہو جاتی ہے, تو اگر اس سوسائٹی میں آپ کی انویسٹمنٹ ہے تو وہ سوسائٹی والے آپ کی بات نہیں سن رہے, وہ آپ کی انویسٹمنٹ واپس نہیں کرتے, تو پھر آپ کو کیا کرنا ہے؟ پھر آپ کو یہ کرنا ہے کہ اگر آپ کی انویسٹمنٹ ڈوب رہی ہے, سوسائٹی والے آپ کی بات نہیں مان رہے ہیں, متعلقہ بندوں سے آپ کے رابطے نہیں ہو رہے, تو پھر آپ نے الحسن مارکیٹنگ, اگر چاہے آپ ہمارے گاہک ہیں یا نہیں ہیں, آپ نے ہم سے فائل لی ہے یا نہیں لی, پھر میں یہ ریپیٹ کر رہا ہوں کہ چاہے آپ ہمارے گاہک ہیں یا نہیں ہیں, آپ ہمارے پاکستانی ہیں, ہمیں آپ سے کسی قسم کا کوئی لالچ نہیں ہے. اگر آپ ہمارے گاہک ہیں یا نہیں ہیں, آپ ہم سے رابطہ کریں ہمارے دیے گئے نمبرز پر. جو ہماری قانونی ٹیم ہے انشاءاللہ ہم اس سے مشاورت کر کے آپ کے کیس کو ہم انشاءاللہ بھرپور طریقے سے لڑنے کی کوشش کریں گے, جو آپ کے حقوق ہیں وہ آپ کو دلانے کی کوشش کریں گے. اگر آپ ہمارے گاہک ہیں یا نہیں ہیں, آپ نے ہم سے کچھ چیز اگر آپ نے ہم سے کوئی چیز پرچیز کی ہے یا نہیں کی, تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ بالکل بے فکر ہو کر کے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کو ایک نمبر رائے دیں گے, اور آپ کی جو مسئلے ہیں انہیں سلجھانے کی, انہیں حل کرنے کی کوشش کریں گے. اور آپ جو ہیں ایک ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں, ہمارے پاکستان کا فخر ہیں, آپ یہاں سے باہر بیٹھے ہوئے مختلف جو ہے قسم کی جو ہے آپ تکلیفیں اٹھاتے ہیں اور پاکستان کے لیے بھی کام کرتے ہیں. اور اس کے جو ہمارے خاص کر کے ہمارے نمائندے بھی ہیں, آپ پاکستان کی طرف سے, آپ دوسری دنیا میں موجود ہیں, پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو اس لیے آپ لوگوں کو بالکل بے فکر ہونے کی, بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ الحسن مارکیٹنگ آپ کے ساتھ ہے. اور ویسے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ کوئی ٹینشن پریشانی والی بات نہیں ہے. آپ ان خبروں کو جو دیکھ رہے ہیں آپ انہیں نہ دیکھیں, آپ اس کے اپنی انجوائے کریں اپنی زندگی کو, پریشان ہونے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے. اور جب انشاءاللہ آپ آئیں پاکستان میں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, آپ سے مل سکتے ہیں, ہمارے آفس میں وزٹ کریں, اور انشاءاللہ ہم آپ کو مزید چیزوں سے آگاہ کریں گے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.